अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। कल से एक टॉपिक बहुत ज़्यादा रोटेट कर रहा है, वायरल हो रहा है अब्दुल रज़ाक का। और अब्दुल रज़ाक ने ऐश्वर्या का मजाक उड़ाया था और उसके बारे में कुछ लोगों ने वीडियोस भी अब तक बनाए हैं, लेकिन जो असल तफसीलात हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया था और फाइनली जो उन्होंने माफ़ी मांगी है वो किसके कहने पर मांगी है और क्यों मांगी है, और ऐश्वर्या राय और बाकी जो हल्के हैं उनकी तरफ से इसको किस तरह से देखा जा रहा है और लोगों ने इसके ऊपर इतना शोर क्यों उठाया है। पहले होता क्या था कि सरहदें जो होती हैं वो अलग अलग होती हैं। मिसाल के तौर पे अगर किसी मुल्क के साथ आपकी नहीं बनती और वहाँ पर सरहद पार किसी और मुल्क की खातून का आप मजाक उड़ाते हैं तो लोग बड़ा अच्छा समझते थे इस चीज़ को। लेकिन अच्छी बात यह है कि पिछले कुछ सालों से लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा अवेयरनेस पैदा हुई है कि आपके इलाके की औरत हो, आपके मोहल्ले की औरत हो, आपके घर की औरत हो, उन सबको सांझे होना चाहिए। ये नहीं कि आप अपने घर की औरत को इज्जत दे रहे हैं और आप बाहर की औरत को जो है वो किसी और नज़र से देख रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसी ही ट्रोलिंग का जो सामना है वो अब्दुल रज़ाक को करना पड़ा। असल में अब्दुल रज़ाक जो हैं वो कोई बुरे इंसान नहीं है, मैं उनको जानती हूँ, हमारे शो में बहुत आया करते थे वो। और असल में ना उनका एक कॉमिक सेंस है, वो हर बात में एक जुगत मारने की कोशिश करते हैं। क्रिकेटर का ये एक अलमिया समझ लीजिए कि उसने क्योंकि हर बॉल के ऊपर खेलना है और हर बॉल के ऊपर उसने शॉट लगानी है, तो कभी कभी वो शॉट जो है वो गलत भी लगती है। लेकिन अच्छी बात ये होती है कि अगर इंसान उसको रियलाइज करे और वो उसके ऊपर माफी मांगे। अब ये मामला हुआ क्या था जिसकी वजह से अब्दुल रज़ाक जो है वो शदीद तनकीद की जद में आए थे। तो मैं आपको बताती हूँ कि अब्दुल रज़ाक जो हैं उन्होंने जो साबिक कप्तान थे यानी कि यूसुफ खान, उनको सराहने के लिए उनकी नीयत बताते हुए बेसिकली वो बात कर रहे थे। और उस शो के अंदर ऐश्वर्या राय का दूर दूर तक कहीं कोई लेना देना, कोई वास्ता नहीं था। अचानक से अब्दुल रज़ाक को पता नहीं क्या सूझी और उन्होंने मिसाल दे डाली ऐश्वर्या की। लेकिन ऐश्वर्या राय की बात करते करते उन्होंने ऐश्वर्या राय के कैरेक्टर पे उंगली उठा दी, और जो कि चीज़ जो है लोगों को बहुत ज़्यादा ऑफेंड कर गई। अब जब उन्होंने ऐश्वर्या की उस वक्त मिसाल दी तो उस वक्त किसी ने भी उनको नहीं रोका, बल्कि सब लोगों ने उनको बड़ा सराहा और कई लोग जो है वो हंसने लगे। उमर गुल, शाहिद अफरीदी और दीगर जो हैं उन्होंने इस चीज़ के ऊपर तालियां भी बजाईं। अब हुआ क्या कि अब्दुल रज़ाक जो हैं वो जो वीडियो क्लिप जो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ, जो टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है, वो ये था कि अब्दुल रज़ाक ने कहा कि अगर आपकी सोच ये है कि ऐश्वर्या राय से शादी करने से अच्छा और नेक बच्चा पैदा हो जाएगा तो ऐसा कभी नहीं होगा। बेसिकली उन्होंने ऐश्वर्या राय के कैरेक्टर पे उंगली उठाई, उन्होंने ऐश्वर्या राय को बुरा कहा। यानी उन्होंने हर उस औरत को बुरा कहा जो फील्ड में काम करती है। उन्होंने कहा कि अगर किसी इंसान को नेक बच्चे की ख्वाहिश है तो इसका मतलब ये है कि आप ऐश्वर्या राय जैसी औरतों से शादी कर लें और आप इस चीज़ की तवक्को करें कि आपके यहाँ कोई नेक बच्चा पैदा हो। आप इस मिसाल को इस तरह से ले लीजिए कि अगर इसकी आप सेंस देखें तो बहुत गंदी इसकी सेंस बनती है कि जैसे आप किसी दाश्ता से किसी नेक बच्चे की तवक्को करें। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि हमेशा से आप नोट कीजिए, जब से ये दुनिया बनी है, कि हमेशा नेकों में से बद पैदा होते हैं और बदों में से नेक पैदा हुए हैं। इतने बड़े बड़े नबियों को आप देख लीजिए, उनके वालिदैन या उनके बच्चों में से कई ऐसे पैदा हो जाते थे जो नहीं मानते थे इस्लाम को, जो नहीं मानते थे उनके तालीमात को। तो आप ये देखें कि जहाँ मूसा होगा वहाँ फ़िरौन होगा, जहाँ फ़िरौन होगा वहाँ मूसा होगा। तो बहरहाल जब ये मिसाल दी गई तो उस वक्त उमर गुल और शाहिद अफरीदी और इन सब लोगों ने बड़ा ठट्ठा उड़ाया। मैं चाहती हूँ कि पहले आप ये बयान सुनिए जिसमें अब्दुल रज़ाक ने कहा क्या था एग्जैक्टली, ताकि आप उसकी सेंस खुद निकाल सकें, फिर उसके बाद हम आगे बात करते हैं। तो जो मैं बात करता हूँ आपकी नीयत की, तो मुझे पता था कि जो हमारा कप्तान है यूनुस खान की नीयत बड़ी अच्छी है। तो मैं इस चीज़ से मैंने कॉन्फिडेंस लिया कि अगर इनकी नीयत अच्छी है, ये चाहते हैं कि मैं कुछ करूँ, पाकिस्तान के लिए कुछ करूँ, तो मुझ में भी हिम्मत आई और अल्लाह का शुक्र है मैंने भी डिलीवर किया वहाँ पे। और यहाँ बड़ी बातें भी चल रही हैं पाकिस्तान टीम की और प्लेयरों की, इनका क्या सारा कुछ। तो बात यह है कि हमारी नीयत है ही नहीं कि हम किसी चीज़ को पॉलिश किया जाए, प्लेयरों को डेवलप किया जाए। अगर आपकी सोच ये है कि मैं ऐश्वर्या से शादी करूं और वहाँ से बड़ा नेक परहेजगार बच्चा पैदा हो, तो कभी भी नहीं हो सकता। तो आपको पहले नीयत अपनी ठीक करनी पड़ेगी। जी, तो आपने सुना कि अब्दुल रज़ाक ने ऐश्वर्या राय के बारे में जो इस तरह के रिमार्क्स दिए। हालांकि ऐश्वर्या राय जो हैं वो फाइनेस्ट एक्टर्स में से एक हैं। ऐश्वर्या राय जो हैं उन्होंने अपने पूरे करियर के अंदर बहुत अच्छी उनकी रेप्यूट रही है, और अभिषेक के साथ और उनकी फैमिली के साथ इतने डिफरेंसेस होने के बावजूद उन्होंने कभी उसके ऊपर बात नहीं की है। और ऐश्वर्या राय ने अभी 2 दिन पहले 4 दिन पहले ही अपना 50th जो बर्थडे है वो सेलिब्रेट किया। और जिस तरह वक्त गुजरता जा रहा है, जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती जा रही है, बहुत ज़्यादा ग्रेस आती जा रही है और बहुत अच्छे तरीके से जो है वो काम कर रही हैं। उनकी ड्रेसिंग में बहुत निखार आ रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब्दुल रज़ाक को पता नहीं कहाँ से ऐश्वर्या राय की याद आई और उन्होंने जनाब जी ये मिसाल देते हुए कहा कि हमारी नीयत ही नहीं है कि हम किसी चीज़ को जो है वो बेहतर कर सकें। और फिर अब्दुल रज़ाक जो हैं उनका बाद में सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हुआ
لیکن اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے اس چیز کو ریئلائز کیا. زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنی غلطی کو کبھی بھی نہیں مانتے, اور اگر وہ غلطی کر بیٹھتے ہیں تو پھر اس پہ معافی نہیں مانگتے اور اس کے اوپر ڈٹ جاتے ہیں. لیکن بعد میں شاہد افریدی کو بھی اس چیز کا احساس ہوا, بعد میں عبدالرزاق کو بھی اس چیز کا احساس ہوا. پھر عبدالرزاق نے معافی مانگی. کیا انہوں نے کہا میں آپ کو وہ سنواتی ہوں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو شاہد افریدی کا بیان سنوانا چاہتی ہوں جس میں شاہد افریدی نے بھی اس چیز کو کنڈیم کیا. شاہد افریدی نے تو یہ کہہ دیا کہ جناب مجھے پتہ نہیں چلا اس وقت, بس میں ہنستا رہا اور میں نے تالیاں والیاں مار دیں, بجا دی, اور بعد میں مجھے پتہ چلا کہ اصل میں اس بات کی سینس یہ بنتی ہے. شاہد افریدی نے کیا کہا, ہیو اے لک. کیا ہم اب بیٹھے ہوئے تھے اسٹیج پہ, کل پروگرام چل رہا تھا, رزاق نے کوئی بات کر لی وہاں پہ. اچھا مجھے تو ہاں رزاق نے بات کی, اب مجھے سمجھ نہیں ہے, میں ویسے ہی ہنس رہا, مجھے پتا ہے اس کے ہاتھ میں مائک ہے, کوئی نہ کوئی اس نے بات کرنی ہے, اس کی جھگتوں کا بہت شوق ہے. آپ یقین کریں وہاں پہ لوگ بھی ہنس رہے ہیں سارے. میں گھر آ کے آیا ہوں تو مجھے کسی نے کلپ شیئر کی کہ اس نے بات کی کیا ہے, تو جب میں نے غور سے سنا کہ رزاق نے تو یہ کہا تھا, میں ویسے ہی ہنسنے لگ گیا تھا اسٹیج پہ, تو مجھے بڑا وہ عجیب سا لگا کہ یار کم آن یار, اسی ابھی رزاق کو بلکہ میسیج بھی کروں گا کہ سوری کرے سب سے, بڑا غلط مذاق. اچھا شاہد افریدی نے کیا کہا, اس کے بعد پھر عبدالرزاق نے اس کے اوپر معافی مانگی. انہوں نے کیا معافی مانگی, خود سن لیجیے. جی میں ہوں عبدالرزاق, اور کل پریس کانفرنس میں کرکٹ کی بات ہو رہی تھی, کوچنگ کی بات ہو رہی تھی, اور انٹینشن کی بات ہو رہی تھی, اور میری زبان پھسل گئی اور میں نے اگزامپل کوئی اور دینی تھی, پر وہ ایشوریا جی کا نام مجھ سے نکل گیا. میں ریئلی اپالوجائز کرتا ہوں اور سوری کرتا ہوں ان سے, اور میری یہ انٹینٹ نہیں تھی, اور میں نے مثال کوئی اور دینی تھی پر یہ نکل گیا. آئی ایم ریئلی اپالوجائز. اب شاہد افریدی اور جو عبدالرزاق ہیں انہوں نے تو اس کے اوپر معافی مانگ لی, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ دنیا دو دھاری تلوار ہے, دنیا کبھی آپ کو معاف نہیں کرتی, وہ ہمیشہ آپ کو آپ کی غلطی کا احساس دلاتی رہتی ہے. سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایک طوفان آ گیا اور سب لوگوں نے عبدالرزاق کی اس حرکت کو جو ہے وہ شرمناک قرار دیا. سوشل میڈیا صارفین نے کہا کہ ایسی منطق کو سراہنے والے کھلاڑیوں پر بھی ہمیں افسوس ہے. اچھی بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے پہلے کنڈیم کیا وہ سارے پاکستانی تھے, انہوں نے اس بات پہ خوشی کا اظہار نہیں کیا کہ ٹھیک ہے جی ایک بھارتی اداکارہ ہے اور اس کے بارے میں ایسے الفاظ بول دیے, ان کو ٹرول کیا ہے, بلکہ اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک عورت کی عزت کا خیال رکھا. اور بھارت سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا, اور ٹویٹر ایکس کے اوپر جو ہے صارفین نے کہا کہ پاکستان میں کچھ اسکول تعمیر کیے جانے کا بہترین وقت ہے. یعنی ان کا یہ تانا تھا کہ پاکستان کے اندر جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج ہونے کی ضرورت ہے. کچھ صارفین نے یہ بھی کہا کہ یہ کوئی بیان نہیں ہے, یہ خالص تیسرے درجے کی ذہنیت ہے, یعنی کسی خاتون جو کہ کام کرنے والی کسی فیلڈ سے تعلق رکھتی ہے ان کے بارے میں ایسے الفاظ. بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ شاہد افریدی نے بھی معافی مانگی اور انہوں نے تالیاں جو بجائیں, اصل میں شاہد افریدی کو اس لیے ٹرول کیا گیا کہ جب عبدالرزاق نے یہ بات کی تو آپ نے تالیاں کیوں بجائیں, تو اس کی بھی انہوں نے وضاحت دے دی اور عبدالرزاق نے بھی اس کی وضاحت دے دی. اور بہت خوش آئند بات یہ ہے کہ انہوں نے ٹائملی اس کو ریئلائز کیا, اور اس سے بھی اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے لوگوں نے ایسی چیز کے خلاف آواز اٹھائی, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جہاں بہت دوسری خراب چیزیں ہو رہی ہیں وہاں پر اویئرنیس بھی پیدا ہو رہی ہے. اور یہ چیز کی اویئرنیس پیدا ہونا کہ کوئی عورت اگر کام کرتی ہے اور وہ فیلڈ میں اپنا نام بناتی ہے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ ہر وہ عورت جو گھر سے باہر نکلتی ہے وہ خراب ہوتی ہے یا بری ہوتی ہے. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے اس پورے سینیریو کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں, اور اس پورے سینیریو کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شاہد افریدی اور عبدالرزاق نے واقعی شرمندہ ہو کے معافی مانگی ہے, یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ لوگوں کی ٹرولنگ سے تنگ آ کے انہوں نے کہا ہوگا جلدی جلدی معاملے کو ختم کرتے ہیں. جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.